अस्सलाम वालेकुम गौरीवन चैनल ना जो ये तो खिदमत में क्या इलियास चांद मौजूद तो ई टाइम शेंगा ग्राउंड कलम थी बार वह बहुत मुख्य गौरीवन चैनल ना क्या मुसाफिर जो तो बार वह बहुत तमसा प्रोग्राम करन आज कलम रहा क्या कलम मौसम रहा क्या आज माँ ये वीडियो करन कलम में क्या बार जात शीतल शुरू हो ते आज तो अगो मौसम पतू अदोस दुई में क्या कलम में क्या हिम पमुचाई ते चश क्या तू तम मुटकेशी कलम में पेश कियन सैलाब के बाद तुशी हालात खराब इश रोडना तुशी खराब हुई तसे वजह थी क्या खलकाश क्या सेल गराज तम तसुजन में क्या गलत क्या आई तू सब पैदा हुई ख्यालात पैदा हुई ते ऐसे क्या चश तू तम सब मां सोशल मीडिया दा क्या कलमी तू कलमी जो तू क्योंकि मुसोया कारोबार मुसोया इनकम का तू टूरिज्म रह गया तू चज रह गया तू ते मुक्यालमा क्या जो तू मासवा मुक्यालमी माबार में मान नवाज खलक ते माचश के क्या हिजात क्या तासपुर पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में मशहूर ते असा बारा में क्या मुक्यालमा क्या जो तू क्या सोशल मीडिया रहा क्या ज़्यादा चलन तम के वो मैं दरख्वास्त हूँ तम पर टूरिज्म हवाला से ज़्यादा पोस्टों ने क्या कलम बारा में क्या रैन खबर चलो वो कलम रहा क्या स्वा खलक तू क्या चश तू तम कलम रहा क्या उगाय अन करीब दोस्त दूर में क्या हिम पा मुझा ते चश पा इंशाल्लाह वो क्या फरता साबत तनी पिछली कोशिश करा تاجیا فدت مو کلم موسم رو چینج مدو شدلین پیش که روان تو کدیک دوز مینو هما امکانات تو بار مشنا کلم جو تو ما که پنجاب پر که بگه فرجا منتقل ہو تو دی مکا مسافر جو تو بارا چنامو تو تسونگر مو بار نیک خواہشات مو دعا تمست ہو تو اللہ پاک تم کامیاب کرے تو مقصد میں ته اللہ پاک تم خوشحال ساتي بسم الله الرحمن الرحیم زمانم حمید الله ری د منګوري اوسیدونکو او مونږ د دې سیلاب نه پس دا پس ټایم دی خو ماشاءالله روډ خک کافي چینجینګ پکې راغلی دی وس خده او زما خو نور ټولو مینوالو ته دا دغه دی چې د کالام ته د ویزټ وکي ماشاءالله ډیر زبردست او ډیر ښکلی ویو دي سیلر کې پیغام دین تو کلم رو کا موسم په بار چینج او شیدالوت کلم کا روډه مسله سبب هر حال مړو روډ برابر وت تو ان شاء الله دوست دوی ما کې همام په امکانات تو الرحمن الرحیم زمانم ذاکر دی او موږ د منګور نه راغلیو او د کلام نه پس زموږ د لولنې چکر وجل درالو الحمدلله زه خو مخه لارم خبره ورشي دي او جاي خو خبره وکړه ماشي